बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में आपको दीवार गिरा, हैकल सुलेमानी और ताबूत सकीना के बारे में बताया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि यहूदियों के नज़दीक दीवार गिरा की क्या अहमियत है। हैकल सुलेमानी दर हकीकत एक मस्जिद या इबादतगाह थी जो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जन्नत से तमीर करवाई थी कि लोग इसकी तरफ मुँह करके या इसके अंदर इबादत करें। हैकल सुलेमानी तमीर से पहले यहूदियों के यहाँ किसी भी हैकल का ना कोई वजूद था और ना ही कोई तस्वुर था। उस कौम की बदबू वाली खाना बदोश जिंदगी थी। उनका हैकल या मुबित एक खैमा था। उस खैमे में तबूत सकीना रखा हुआ था जिसकी तरफ ये रुख करके इबादत किया करते थे। रवायात के मुताबिक ये तबूत जिस लकड़ी से तैयार किया गया था उसे शमशाद कहते हैं और इसे जन्नत से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा गया। ये तबूत नस्ल दर नस्ल अंबिया इकराम से होता हुआ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम तक पहुंचा। इस मुकद्दस संदूक में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का असा, मनसलवा और दीगर अंबिया इकराम की यादें गिरा थी। यहूदी इस तबूत की बरकत से हर मुसीबत परेशानी का हल लिया करते थे। जंग के दौरान इस संदूक को लश्कर के आगे रखा करते थे और इसकी बरकत से दुश्मन पर फतह पाते थे। जब हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को बादशाहत मिली तो आपने अपने लिए एक महल तैयार करवाया। एक दिन उनके जहन में ख्याल आया कि मैं तो खुद महल में रहता हूँ कि मेरी कौम का मुबित आज भी खैमे में रखा होता है। ये बाइबल की रवायत है जिसे बाइबल में है। बादशाह ने कहा कि मैं एक शानदार लकड़ी के बने हुए महल में रहता हूँ लेकिन खुदावंद का ताबूत खैमे में पड़ा हुआ है। आपने हैकल की तमीर का इरादा किया और इसके लिए एक जगह का तयन किया गया। माहिरीन ने मशवरा दिया इस हैकल की तमीर आपके दौर में मुमकिन नहीं, आप इसका जिम्मा अपने बेटे हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को दे दें। चनाचा आप हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम सन 1930 से सन 1937 के दौरान अपने दौरे हुकूमत के 4 साल में इसकी तमीर का बाकायदा आगाज़ किया। आज इस बनावट और खूबसूरती से अंदाज़ा किया जा सकता है कि यह तमीर इंसानों के बस की बात नहीं थी। इतने भारी पत्थर उन जन्नत की ताकत से छुआ गया है जिन पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत थी। हैकल सुलेमानी की पहली तमीर के दौरान ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गए मगर जन्नत को पता ना चल सका और उन्होंने हैकल सुलेमानी की तमीर मुकम्मल कर दी। ये वाक़या आपने पहले भी पढ़ा होगा कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रूह को अल्लाह ने दौरे इबादत ही कब्ज़ कर ली मगर इसकी तरकीब इस तरह बनी कि आप एक लकड़ी पर सर और कमर रख कर इबादत में मसरूफ़ हो गए और उस लकड़ी के सहारे से यूँ लगता था कि आप अभी भी इबादत ही कर रहे हैं जबकि आपका इंतकाल हो चुका था। बहरहाल ये हैकल मुबैद या मस्जिद बहुत ही आलीशान और वसीअ अरीज़ तमीर की गई थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद इसमें 3 हिस्से कर दिए गए। बैरूनी हिस्से में आम लोग इबादत किया करते थे। उससे अगले हिस्से में उल्मा जो कि अंबिया किराम औलादें में से होते उनकी इबादत की जगह थी और उससे अगले हिस्से में जिसे इंतहाई मुकद्दस समझा जाता था उसमें तबूत सकीना रखा गया था। उस हिस्से में किसी को भी दाखिल होने की इजाज़त नहीं थी सवाए सबसे बड़े आलम पेश इमाम के। वक्त गुजरता रहा। इस दौरान बनी इसराइल में पैगंबर मबलूस होते रहे मगर ये कौम बद से बदतर होती रही। ये किसी भी तरह अपने गुनाहों से तौबा तक ना लाती और ये एक जानिब इबादतें करते और दूसरी जानिब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकाम पर की खिलाफ वर्जी भी करते। उनकी इस दोगली रविश से अल्लाह ताला इनसे नाराज़ हो गए। उनके पास बहुत बड़ी तादाद में अंबिया इकराम भेजे गए मगर ये कौम हत्ता कि इनकी शक्लें तब्दील करके बंदर और सूर तक बनाए गए मगर ये गुनाहों से बाज नहीं आए। तब अल्लाह ने इन पर लानत भेजी थी। 586 में बदनज़र ने उन पर हमला किया, उनका हैकल मुकम्मल तौर पर तबाह व बर्बाद कर दिया। हैकल में से तबूत सकीना निकाला, 6 लाख के करीब यहूदियों को कत्ल किया और तकरीबन 2 लाख यहूदियों को कैद किया
اور اپنے ساتھ بائبل یعنی عراق لے گیا۔ شہر سے باہر یہودی غلاموں کی ایک بستی تعمیر کی جس کا نام تلبیبی رکھا گیا۔ 70 سال تک ہیکل سلیمانی صفحہ ہستی سے مٹا رہا۔ دوسری طرف تبوک سکینہ کی حرمتی کی اور اسے کہیں پھینک دیا۔ کہا جاتا ہے اس کی اس حرکت کا عذاب اسے اور اس کے ملک کو اس طرح ملا کہ سن 537 قبل مسیح میں عراق کے بادشاہ سیرس نے بائبل عراق پر حملہ کر دیا اور بائبل کے ولی عہد کو شکست فاش دیکھ کر بائبل سلطنت کا مکمل خاتمہ کر دیا۔ ہیکل سلیمانی کی دوسری تعمیر 539 میں شروع ہوا۔ تیسری تعمیر کا کام سر انجام دیتے ہوئے ہم وطنوں مخالف کا سامنا کرنا پڑا۔ تعمیری کام جلد ہی بند کر دیا گیا۔ 4.5 سال کے عرصے میں 520 اور 525 تعمیر تک پہنچا۔ اس بار ہیکل میں تابوت سکینہ نہیں ملا۔ آج تک کسی کو معلوم نہیں تابوت سکینہ کو کہاں پھینک دیا۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اس مقدس صندوق کو اللہ تعالیٰ کے حکم سے کسی محفوظ مقام پر معجزانہ طور پر چھپا دیا گیا ہے جس کا کسی انسان کو علم نہیں، مگر یہودی اس کی تلاش میں پورے کرۂ ارض کو کھود ڈالنا چاہتے ہیں۔ در حقیقت ہیکل سلیمانی کو 3 بار تعمیر کیا گیا۔ یوڈس بادشاہ جو کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے چند سال پہلے کا بادشاہ تھا، اس نے ہیکل کی تعمیر کا نیت کی اور یہودیوں کے دل میں ایک خوف پیدا ہو گیا کہ اگر اسے نئے طریقے سے گرایا گیا تو اس کی تعمیر نہیں ہوگی۔ یوڈس نے کہا، مرمت کرنا چاہتا ہوں، گرانا نہیں چاہتا۔ یہ کام تقریباً 18 ماہ میں مکمل ہوا اور یوں یوڈس نے ایک نیا ہیکل وجود میں آ گیا۔ کچھ عرصے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا وصول ہوا۔ اللہ کے اس رسول پر ایک بار پھر یہودیوں نے حسب معمول ظلم کے پہاڑ توڑنا شروع کر دیے۔ دراصل وہ اپنے مسیحا کے منتظر تھے جو دوبارہ آ کر ان کو پہلے والی شان و شوکت عطا کرتا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مطلوب ہونے کا واقعہ پیش آیا۔ آپ کے مطلوب ہونے کے 70 سال بعد ایک بار پھر یہودیوں پر اللہ رب العزت کا عذاب نازل ہوا۔ آج اس قوم کی شرارتیں دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ آج سے 2-3 سال پہلے کس قدر سازشی رہے ہوں گے، جس وجہ سے اللہ رب العزت نے اس قوم پر لعنت بھیجی۔ اب اس نے پوری مسلمان امت میں آگ لگا کر رکھ دی ہے۔ اب ان کا اگلا مشن جلد سے جلد اس ہیکل کی تعمیر ہے اور اس ہیکل کے تخت و داؤد اور تابوت سکینہ دوبارہ رکھنا ہے کہ ایک بار پھر یہ اپنے مسیحا کے آنے پر پوری دنیا پر اپنی حکومت قائم کر سکیں۔ وہ یہ کام کافی تیز رفتاری سے کر رہے ہیں۔ اس ہیکل کی تعمیر کی وجہ سے یہ پوری دنیا کو جنگ سے آگ میں لپیٹ دیں گے۔ آپ اندازہ کریں، جس بستی میں بد نسل قیدی بنا کر رکھا تھا، وہ اس کو آج تک نہیں بھولے۔ انہوں نے اسرائیل بننے کے بعد ایک شہر کا نام تلبیبی رکھ دیا، جبکہ ہم مسلمان اس مسجد اقصیٰ کو بھی بھول چکے ہیں جہاں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات انبیاء اکرام کی امامت کی۔ یہودی آج تک بار بار گرے ہوئے ہیکل کو نہیں بھولے، حالانکہ تابوت سکینہ کی تلاش میں پوری دنیا کو کھود ڈالنا چاہتے ہیں، جبکہ ہم کو یہ بھی یاد نہیں کہ عراق میں کتنے انبیاء اکرام اولیاء کے مزارات ہیں، بس بم لگا کر شہید کر دیے گئے۔ یہ بات بڑی افسوسناک ہے۔ دعا ہے اللہ رب العزت پوری مسلمان امت کو اتفاق اور اتحاد نصیب فرمائے، آمین۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر